इस साल का सबसे कीमती और ताकतवर तरीन दिन आ चुका है दोस्तों। मुहर्रम का पहला जुमातुल मुबारक, यानी वो दिन जिसका इंतज़ार खुद रहमत के फरिश्ते भी करते हैं। अगर आप अब तक महरूम रहे, अगर आपकी दुआएं अब तक अधूरी हैं और अगर आपकी ज़िंदगी में अब तक वो मोजज़ा नहीं हुआ जिसकी आप तमन्ना कर रहे थे, तो खुश हो जाइए, क्योंकि मुहर्रम के इस पहले जुमे की एक एक घड़ी आपकी तकदीर बदलने के लिए काफ़ी है। आज मैं आपको वो राज बताने जा रहा हूँ जो आम तौर पर लोग छुपा कर रखते हैं। क्या आप जानते हैं कि मुहर्रम के पहले जुमे को अर्श इलाही से रिस्क और दौलत के फैसले किस तरह होते हैं? और क्या आपको मालूम है कि वो कौन सा एक लम्हा है जिसमें की गई दुआ पहाड़ को भी अपनी जगह से हिला सकती है? दोस्तों याद रखिए, ये जुम्मा साल के बाकी जुम्मों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। अगर आज आपने गफलत कर दी तो समझ लें कि आपने पूरे साल की बरकतें गंवा दी। दोस्तों वीडियो को ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आज मैं आपको वो अमल बताऊंगा जो आपकी खाली जेब को दौलत से और आपके परेशान हाल दिल को सुकून से भर देगा। दोस्तों आज मुहर्रमुल हराम का पहला जुमातुल मुबारक है। क्या आपको मालूम है कि इस दिन की खास घड़ी में अल्लाह के ख़जाने खुलते हैं? हम लोग सारा साल अपनी गाड़ी, अपने बंगले, अपने कारोबार और अपनी इज्जत और शोहरत के लिए धक्के खाते हैं, लेकिन हम वो राज भूल जाते हैं जो हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस पहले जुमे के बारे में सिखाए थे। दोस्तों सच बताएं, क्या आप वाकई चाहते हैं कि आपके कारोबार में ऐसी बरकत आए कि आपके हर काम में आसानी हो? क्या आप चाहते हैं कि दुनिया में आपकी ऐसी इज्जत हो कि लोग आपके काम की तारीफ करें? अगर आपका जवाब हाँ है तो मेरी एक बात गौर से सुने। हम लोग मेहनत तो बहुत करते हैं, लेकिन बरकत कहाँ है? क्या आपको नहीं लगता कि मेहनत के साथ अगर अल्लाह की मदद शामिल हो जाए तो वही कारोबार जो आज नुकसान में है वो कल कामयाबी का बड़ा नाम बन सकता है? आज की इस वीडियो में मैं आपको वो 5 काम तरतीब से बताऊंगा जिन्हें करके आप न सिर्फ अपनी दौलत और शोहरत में इजाफा कर सकते हैं, बल्कि अपने घर को खुशियों और सुकून का गहवारा बना सकते हैं। ये 5 काम आपकी तकदीर बदलने की चाबी हैं। दोस्तों ये मत समझें कि ये कोई आम दिन है, ये मुहर्रम का पहला जुमा है और ऐसे दिन बार बार नहीं आते। अगर आपने आज ये 5 काम अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिए तो यकीन माने आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे कि हालात कैसे बदलते हैं। और मैं आपको एक बात बता दूं, इन 5 कामों में से एक भी काम अगर आपने छोड़ दिया तो हो सकता है आप वो बरकत हासिल ना कर पाएं जिसके लिए अल्लाह ताला ने आज का दिन खास किया है। वीडियो को एक सेकंड के लिए भी मत छोड़ना, क्योंकि जो कुछ मैं आज बताने वाला हूं वो आपके कारोबार और आपके घर के सुकून के लिए कितना ज़रूरी है, ये आपको वीडियो ख़त्म होने पर खुद एहसास हो जाएगा। क्या आप तैयार हैं आज के पहले दिन से अपनी ज़िंदगी का सफ़र शुरू करने के लिए? दोस्तों अब आते हैं पहले और सबसे अहम काम की तरफ, जो है सूरह कहफ की तिलावत। अब बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भाई सारा दिन तो कारोबार में गुजर जाता है, गाड़ी के चक्करों में, पैसे कमाने की फिक्र में, तो क्या ये सूरत पढ़ने से मेरे हालात बदल जाएंगे? देखें दोस्तों, अल्लाह ताला का कलाम सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं है बल्कि समझने और ज़िंदगी में उतारने के लिए है। सूरह कहफ के बारे में हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इसे जुमा के दिन पढ़ेगा उसके लिए अगले जुमा तक एक ख़ास नूर का इंतज़ाम हो जाएगा। अब ये नूर क्या है? ये नूर आपके कारोबार में ऐसी सूझबूझ पैदा करता है कि आप सही फैसले करने लगते हैं। ये नूर आपकी सोच में ऐसी ताकत लाता है कि आपकी इज्जत और शोहरत में इजाफा होता है। दोस्तों ज़रा सोचें, हम कितनी बार गलत फैसले करके अपने लाखों का नुकसान कर बैठते हैं। कभी किसी ने हमें धोखा दिया, कभी कारोबार में गलत इन्वेस्टमेंट कर दी। क्यों? क्योंकि हमारी सोच पर वो नूर नहीं होता। जब आप सूरह कहफ पढ़ते हैं तो अल्लाह आपको फितनों से बचाता है। और आज कल का सबसे बड़ा फितना क्या है? पैसे की हवस और कामयाबी की दौड़ में अंधा हो जाना। क्या आप ये नहीं चाहते कि अल्लाह आपको वो रास्ता दिखाए जहां से आपकी दौलत भी बढ़े, आपका कारोबार भी तरक्की करे और आपका बंगला, आपकी गाड़ी, सब कुछ बरकत से भर जाए? दोस्तों इस सूरत में 4 ऐसी कहानियां हैं जो आपको कामयाबी के वो उसूल सिखाती हैं जो बड़े बड़े बिजनेसमैन को भी नहीं मालूम। इसमें एक कहानी उस नौजवान की है जिसने अपनी इज्जत के लिए अल्लाह पर भरोसा किया तो अल्लाह ने उसे ऐसी शोहरत दी कि आज तक लोग उसका जिक्र करते हैं। दूसरी कहानी में मालो दौलत की हकीकत बताई गई है कि पैसा आज है कल ख़त्म हो सकता है, लेकिन जो अल्लाह के साथ जुड़ जाता है अल्लाह उसकी दौलत की हिफाजत खुद करता है।
तीसरी कहानी में इल्म की अहमियत है और चौथी में बादशाहत और ताकत की। जब आप ये पढ़ते हैं तो आपका जहन खुलता है, आपको समझ आती है कि दौलत कैसे कमानी है, कारोबार को कैसे संभालना है और अपनी इज्जत को कैसे बचाना है। ये सिर्फ तिलावत नहीं, ये आपकी ज़िंदगी का बिजनेस प्लान है जो अल्लाह ने आपके लिए उतारा है। दोस्तों अब मेरी बात सुने, बहुत सारे लोग ये वीडियो देखकर कहेंगे कि चलो भाई वक्त मिलेगा तो पढ़ लेंगे। अगर आपके पास अपनी कामयाबी के लिए, अपने घर के लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए 20 मिनट भी नहीं है तो फिर हम किस चीज़ के दावे कर रहे हैं। ये 20 मिनट आपके पूरे हफ्ते को संवार देंगे। इस दिन अगर आपने ये सूरत पढ़ ली तो आपका पूरा हफ्ता एक ख़ास हिफाजत में गुजरेगा। आपकी दुकान, आपकी फैक्ट्री, आपका ऑफिस, सब कुछ अल्लाह की हिफाजत में होगा। क्या आप नहीं चाहते कि अल्लाह आपकी गाड़ी को, आपके घर को, आपके रिस्क को अपनी हिफाजत में ले ले? अगर आपका दिल मानता है तो आज के दिन इसे अपनी ज़िंदगी का सबसे पहला और बड़ा काम बना लें। अब हम अपने दूसरे काम की तरफ बढ़ेंगे जो है दरूद पाक की कसरत। लेकिन ये दरूद वो नहीं जो हम आम तौर पर पढ़ते हैं। आज मैं आपको वो दरूद बताने वाला हूँ जो आपके रिस्क के दरवाज़ों को हमेशा के लिए खोल देगा और आपकी शोहरत को ऐसी बुलंदियों पर ले जाएगा जिसका आपने कभी ख्वाब भी नहीं देखा होगा। क्या आप तैयार हैं ये जानने के लिए कि वो दरूद कौन सा है और इसे पढ़ना कैसे है? दोस्तों अब आते हैं अपने दूसरे काम की तरफ जो दर हकीकत आपके रिस्क, आपकी शोहरत और आपके पूरे मुआशरती वजूद की बुनियाद है। वो है दरूद पाक की कसरत। देखें दोस्तों, जुम्मा का दिन ख़ास तौर पर दरूद पढ़ने का दिन है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मुझ पर एक मरतबा दरूद पढ़ा अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। अब आप खुद हिसाब लगाएं, अगर आपने आज के दिन सैकड़ों बार दरूद पढ़ लिया तो अल्लाह की कितनी रहमतें आपके कारोबार, आपके घर, आपके बंगले और आपकी गाड़ी के ऊपर साया बनकर खड़ी होंगी। ये दरूद सिर्फ जुबान से निकले हुए अल्फाज नहीं है, ये वो कॉल है जो सीधी अल्लाह के दरबार में जाती है और आपके लिए कामयाबी के रास्ते हमवार करती है। दोस्तों सच बताएं, क्या कभी आपने सोचा है कि आपके कामों में बरकत क्यों नहीं है? क्यों मेहनत के बावजूद आपको वो मकाम नहीं मिल रहा जिसके आप हकदार हैं? अक्सर हम अपनी पूरी तवज्जो सिर्फ काम पर रखते हैं लेकिन बरकत को भूल जाते हैं। दरूद पाक वो चीज़ है जो आपके काम को, आपकी मेहनत को बरकत में बदल देता है। क्या आप चाहते हैं कि आपकी छोटी सी कोशिश का रिजल्ट बहुत बड़ा हो जाए? क्या आप चाहते हैं कि लोग आपके काम को पहचाने, आपकी शोहरत दूर दूर तक फैले? तो फिर दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी का लाजिम हिस्सा बना लें। इस दरूद की बरकत का दायरा बहुत बड़ा है। जब आप दरूद पढ़ते हो तो आपके घर के अंदर लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाते हैं। एक पुरसकून घर ही वो जगह है जहां से एक कामयाब बिजनेसमैन या एक कामयाब इंसान पैदा होता है। आपकी सेहत के मसाइल, आपकी जहनी उलझने, आपके कर्जे, ये सब दरूद की बरकत से ऐसे दूर होते हैं जैसे सूरज निकलने पर धुंध ख़त्म हो जाती है। दरूद पाक पढ़ने वाले को अल्लाह ताला दुनिया में ऐसी इज्जत देता है कि दुश्मन भी उसकी तारीफ़ करने पर मजबूर हो जाते हैं। आपकी ज़ुबान में वो तासीर आ जाती है कि लोग आपकी बात सुनना पसंद करते हैं, आपकी दी हुई राय को मानते हैं। ये है दरूद की वो ताकत जो आपकी पर्सनैलिटी को बदल कर रख देती है। दोस्तों अब मेरी एक बात बहुत गौर से सुने। अक्सर लोग पूछते हैं कि भाई कितना दरूद पढ़ें। देखें दोस्तों, अल्लाह ताला को तादाद से ज़्यादा आपकी मोहब्बत और खलूस से गर्ज है। आप अपनी तस्बीह साथ रखें, गाड़ी चलाते हुए, दुकान पर बैठते हुए या घर में कोई भी काम करते हुए ज़ुबान को दरूद पाक से तर रखें। ये काम कोई बोझ नहीं है, ये तो आपकी ज़िंदगी का वो सरमाया है जो आपको कब्र तक काम आएगा और दुनिया में भी आपको कामयाबी दिलाएगा। आपका ये पहला जुमा अगर आपने ये दरूद की कसरत में गुजार दिया तो यकीन जाने आपके पूरे महीने के कामों में ऐसी आसानी आएगी कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। क्या आप तैयार हैं आज के दिन अपनी ज़ुबान को अल्लाह के महबूब के ज़िक्र से मुअत्तर करने के लिए? अब हम अपने तीसरे काम की तरफ बढ़ेंगे जो है दुआ की कबूलियत की ख़ास घड़ी का इंतखाब। बहुत से लोग दुआ मांगते हैं मगर वो कबूल नहीं होती। क्या आपको मालूम है कि जुमा के दिन वो कौन सा ख़ास वक्त है, वो कौन सा लम्हा है जिसमें मांगी गई दुआ अल्लाह कभी रद्द नहीं करता? दोस्तों ये पॉइंट आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ी हाजत को पूरा करने का रास्ता है। क्या आप तैयार हैं वो ख़ास घड़ी जानने के लिए? दोस्तों अब हम अपने तीसरे और सबसे अहम पॉइंट पर आते हैं जो कि है जुम्मतुल मुबारक के दिन की दुआ की कबूलियत की ख़ास घड़ी का इंतखाब। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट्स में पूछते हैं कि भाई हम सालों से दुआएं मांग रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, लेकिन वो कामयाबी, वो बंगला, वो गाड़ी, वो कारोबार में बेहतरी हमें क्यों नहीं मिल रही? देखें दोस्तों, कामयाबी के लिए मेहनत तो शर्त है,
لیکن اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا ایک خاص وقت ہوتا ہے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے دن ایک گھڑی ایسی آتی ہے جس میں بندہ جو بھی دعا مانگتا ہے اللہ اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اب آج کا دن آپ کے لیے کتنی بڑی اہمیت رکھتا ہے یہ آپ خود سوچیں۔ دوستو سچ بتائیں، ہم لوگ سارا دن اپنی دنیاوی مصروفیات میں لگے رہتے ہیں، دکان پر، دفتر میں یا موبائل پر وقت ضائع کر دیتے ہیں۔ کیا ہم نے کبھی یہ کوشش کی ہے کہ جمعہ کے دن اس خاص وقت کو تلاش کریں؟ کیا ہم نے کبھی اپنی زندگی کی سب سے بڑی حاجت مانگنے کے لیے چند منٹ خاموشی سے اللہ کے سامنے گزارے ہیں؟ اگر نہیں تو پھر ہم شکوہ کیوں کرتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی؟ آج کا یہ محرم کا پہلا جمعۃ المبارک ہے۔ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی وہ دعا جو برسوں سے رکی ہوئی ہے وہ آج قبول ہو جائے؟ دوستو اب یہ گھڑی کب ہوتی ہے؟ علماء فرماتے ہیں کہ عصر اور مغرب کے درمیان کا وقت یا خطبے کے دوران کا وقت، یہ وہ لمحے ہیں جو قسمت بدلنے والے ہوتے ہیں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ آج عصر کی نماز کے بعد سے لے کر مغرب تک آپ نے اپنی دنیاوی باتیں، موبائل، ٹی وی سب کچھ چھوڑ دینا ہے۔ بس ایک کونے میں بیٹھ جائیں، اپنی کامیابی کا نقشہ اپنے ذہن میں لائیں، اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ یا اللہ میں نے اپنی طرف سے پوری محنت کی ہے، اب تو اپنے خزانے سے مجھے وہ مقام دے جو میری سوچ سے بھی باہر ہے۔ جب آپ اس یقین کے ساتھ مانگیں گے کہ میرا رب ضرور سنے گا تو پھر آپ دیکھیں گے کہ کیسے آپ کا کاروبار، آپ کی دولت، آپ کی شہرت سب کچھ ایک نئے رخ پر چلنا شروع ہو جائے گا۔ یہ وقت وہ وقت ہے جہاں اللہ تعالیٰ کے غیبی خزانے کھلتے ہیں۔ یہ وقت آپ کی زندگی کی سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہے جو آپ کو کبھی گھاٹا نہیں ہونے دے گی۔ دوستو ایک بات یاد رکھیں، دعا مانگنے کے بعد یہ مت سوچنا کہ ابھی تو کچھ نہیں بدلا۔ اللہ تعالیٰ کا نظام بہت وسیع ہے۔ کبھی کبھی اللہ آپ کی مانگی ہوئی چیز کو اس لیے روک لیتا ہے کیونکہ وہ آپ کے لیے اس سے بھی بہتر کچھ سوچ رہا ہوتا ہے۔ بس آپ نے اپنی زبان اور اپنے دل کو اس خاص وقت میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑنا ہے۔ کیا آپ تیار ہیں آج عصر اور مغرب کے درمیان اپنی زندگی کے سب سے اہم 15 سے 20 منٹ نکالنے کے لیے؟ کیا آپ آج یہ وعدہ کر سکتے ہیں کہ آپ اس خاص وقت کو ضائع نہیں کریں گے؟ اگر آپ کا ارادہ پکا ہے تو کامنٹس میں یا اللہ میری دعا قبول فرما ضرور لکھیں تاکہ سب کے لیے ایک اجتماعی دعا کا ماحول بن جائے۔ دوستو اب ہم اپنے چوتھے کام کی طرف بڑھیں گے جو ہے صدقہ جمعہ، لیکن یہ صدقہ عام دنوں سے مختلف ہے۔ کون سا ایسا صدقہ ہے جو آپ کے مال میں ایسی برکت ڈالے گا کہ آپ کے گھر میں دولت کی فراوانی ہوگی اور آپ کے کاروباری مسائل جڑ سے ختم ہو جائیں گے؟ دوستو یہ چوتھا پوائنٹ آپ کی معاشی ترقی کا وہ راز ہے جو بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ کیا آپ تیار ہیں یہ جاننے کے لیے کہ وہ کون سا خاص صدقہ ہے؟ دوستو اب ہم پہنچ گئے ہیں چوتھے کام پر جو ہے صدقہ جمعہ۔ اب دیکھیں یہ کرنے والے بھائی یہ سب جانتے ہیں کہ جب تک آپ انویسٹمنٹ نہیں کرتے تب تک منافع نہیں آتا۔ صدقہ جمعہ بھی آپ کی زندگی کا وہ سب سے بڑا انویسٹمنٹ پلان ہے جو کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ جمعۃ المبارک کے دن صدقہ کرنے کی فضیلت عام دنوں سے کہیں زیادہ ہے۔ یہ صدقہ صرف کسی کو کھانا کھلانے کا نام نہیں ہے، یہ آپ کے رزق کو انشور کرنے کا نام ہے۔ جب آپ صدقہ دیتے ہیں تو اللہ اس مال کو آپ کی گاڑی، آپ کے بنگلے، آپ کے کاروبار اور آپ کی صحت کے لیے ایک ڈھال بنا دیتا ہے۔ دوستو سچ بتائیں، کیا کبھی آپ نے محسوس کیا ہے کہ آپ کی محنت تو پوری ہے لیکن برکت کہاں غائب ہو گئی؟ کیوں مہینے کے آخر تک پیسہ نہیں بچتا؟ کیوں کاروبار میں ایک عجیب سا جمود آ گیا ہے؟ دوستو یاد رکھیں، جب ہم اپنے مال کو اللہ کی راہ میں نہیں نکالتے تو اس میں کہیں نہ کہیں کمی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے مال کو اتنا بڑھائے کہ آپ لوگوں کی مدد کرنے والے بنیں، نہ کہ مانگنے والے؟ اگر آپ کا جواب ہاں ہے تو آج کا یہ چوتھا کام آپ کے لیے سب سے زیادہ اہم ہے۔ دوستو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب صدقہ کیسے دیں؟ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی میں امیر نہیں ہوں، میں کیسے صدقہ دوں؟ ارے بھائی، اللہ تعالیٰ کو آپ کی جیب کی لمبائی سے کوئی غرض نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس 10 روپے ہیں تو 10 روپے دیں، لیکن وہ خلوص کے ساتھ ہوں۔ صدقہ جمعہ کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ یہ چھپا ہوا ہو، کسی کو دکھانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ نے فلاں جگہ راشن پہنچایا ہے۔ جب آپ کا صدقہ لوگوں کی نظروں سے بچ کر اللہ کے پاس پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں آپ کو وہ عزت، وہ شہرت اور وہ کامیابی دیتا ہے جس کا آپ نے خواب بھی نہیں دیکھا ہوتا۔ یہ صدقہ آپ کے دشمنوں کے شر کو ختم کرتا ہے، آپ کی دکان یا دفتر میں گاہکوں کا رش بڑھاتا ہے اور آپ کے کاموں میں ایسی تیزی لاتا ہے کہ لوگ حیران رہ جاتے ہیں۔ دوستو میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا،
جو بندہ آج کے دن محرم کے اس پہلے جمعۃ المبارک کو اپنا مال اللہ کے نام پر نکالتا ہے، اللہ اس کے مال میں ایسی برکت ڈالتا ہے کہ وہ ختم ہونے کی بجائے دگنا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ دوستو، یہ میرا اپنا تجربہ بھی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی۔ کیا آپ تیار ہیں آج کے دن اپنی ایک چھوٹی سی رقم کو اللہ کے نام پر وقف کر کے اپنی زندگی میں سکون اور ترقی لانے کے لیے؟ کیا آپ آج یہ وعدہ کر سکتے ہیں کہ آپ اس صدقہ جمعہ کو اپنی ایک مستقل عادت بنا لیں گے؟ اگر تیار ہیں تو کامنٹس میں تیار ہوں لکھیں، تاکہ آپ کا یہ عزم آپ کے دل میں پکا ہو جائے۔ دوستو، اب ہم اپنے آخری اور پانچویں کام کی طرف بڑھیں گے، جو ہے غسل، خوشبو اور مسجد کا اہتمام۔ یہ کام آپ کی شخصیت کو ایک کامیاب انسان کے طور پر پیش کرے گا۔ دوستو، کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کی شخصیت کو چار چاند لگا دیں گی اور آپ کو معاشرے میں ایک معزز انسان کے طور پر کھڑا کر دیں گی؟ یہ پانچواں پوائنٹ آپ کی عزت اور شہرت کو ایک الگ ہی مقام پر لے جائے گا۔ کیا آپ تیار ہیں وہ راز جاننے کے لیے جو آپ کی شخصیت کو پرکشش بنا دے گا؟ دوستو، اب ہم آ گئے ہیں پانچویں اور آخری کام پر۔ یہ کام آپ کی شخصیت کو بدل کر رکھ دے گا۔ دوستو، وہ ہے غسل، خوشبو اور جمعہ کی تیاری کا اہتمام۔ دیکھیں، جمعہ کا دن صرف نماز کا دن نہیں ہے، یہ آپ کی پرسنل برانڈنگ کا دن ہے۔ ایک کامیاب انسان، ایک بڑا بزنس مین یا ایک معزز شخصیت وہی ہوتا ہے جو خود کو صاف ستھرا اور پرکشش رکھتا ہے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جمعہ کے دن غسل کرنے، مسواک کرنے اور بہترین کپڑے پہننے کا حکم دیا ہے۔ اب آپ خود سوچیں، جب آپ پاک صاف ہو کر خوشبو لگا کر باہر نکلیں گے تو کیا آپ کا اعتماد نہیں بڑھے گا؟ دوستو، سچ بتائیے گا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بندہ آپ کی بات تب مانے گا جب آپ خود بکھرے ہوئے، بے حال اور غیر معطر ہوں گے؟ بالکل نہیں۔ دنیا ان لوگوں کی قدر کرتی ہے جو اپنی عزت کرتے ہیں۔ جب آپ سنت کے مطابق تیار ہوتے ہیں تو اللہ آپ کے چہرے پر ایک ایسا نور اور روب ڈال دیتا ہے کہ جو بھی آپ سے ملتا ہے وہ آپ کی شخصیت سے متاثر ہو جاتا ہے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ جہاں بھی آپ جائیں لوگ آپ کو عزت کی نظر سے دیکھیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بات میں اثر اور آپ کی شخصیت میں کشش پیدا ہو؟ تو آج کا یہ پانچواں کام آپ کی زندگی کا اہم ترین اصول ہونا چاہیے۔ یہ کام صرف آپ کے جسم کی صفائی نہیں ہے، یہ آپ کے ذہن کی صفائی بھی ہے۔ جب آپ پاک صاف ہوتے ہیں تو آپ کا دماغ زیادہ تیزی سے کام کرتا ہے، آپ کے خیالات میں شفافیت آتی ہے۔ جب آپ خوشبو لگاتے ہیں تو یہ آپ کے اعصاب کو پرسکون کرتی ہے، جس سے آپ اپنے کاروبار کے مشکل فیصلوں کو ٹھنڈے دماغ سے لے سکتے ہیں۔ دوستو، یہ وہ نبوی سیکرٹ ہے جو دنیا کے بڑے بڑے کامیاب لوگ بھی استعمال کرتے ہیں۔ صفائی ستھرائی آپ کے صحت کو بہتر بناتی ہے اور صحت مند جسم ہی میں ایک کامیاب دماغ رہتا ہے۔ آج محرم کے پہلے جمعہ کو اپنی ایک ایسی عادت پکی کریں کہ آپ ہر جمعہ کو ایک نئے جوش، ایک نئے اعتماد اور ایک نئی شخصیت کے ساتھ باہر نکلیں۔ یہ چھوٹا سا عمل آپ کی عزت، آپ کی شہرت اور آپ کے معاشرتی مقام کو کہاں سے کہاں پہنچا دے گا، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ دوستو، میری بات غور سے سنیں۔ کامیابی صرف پیسے کمانے کا نام نہیں ہے، کامیابی تو ایک ایسی پروقار شخصیت بنانے کا نام ہے جس کے سامنے والا خود بخود جھک جائے۔ جب آپ سنت کے مطابق مسجد میں داخل ہوتے ہیں تو آپ اللہ کے مہمان بنتے ہیں، اور جو بندہ اللہ کا مہمان ہو، کیا اس کا رزق، اس کی گاڑی، اس کا بنگلہ، کیا اس کی کوئی بھی ضرورت اللہ کے لیے پوری کرنا مشکل ہے؟ ہرگز نہیں۔ آپ صرف ایک بار اس طریقے سے جمعہ پڑھ کر تو دیکھیں، آپ کا پورا مہینہ، پورا سال ایک الگ ہی برکت اور کامیابی کے سفر پر چل پڑے گا۔ کیا آپ تیار ہیں آج کے دن اپنی شخصیت کو ایک کامیاب لیڈر کی طرح ڈھالنے کے لیے؟ کیا آپ آج یہ وعدہ کر سکتے ہیں کہ آپ اس سنت کو کبھی نہیں چھوڑیں گے؟ تو میرے پیارے دوستو، یہ تھے وہ 5 کام جو آپ کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ استغفار، درود، قبولیت کی گھڑی، صدقہ اور آپ کی اپنی پروقار شخصیت، یہ وہ کلید ہے جو کامیابی کے ہر دروازے کو کھول دے گی۔ دوستو، اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اسے صرف سن کر چھوڑ دیتے ہیں یا اسے اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں۔ آج کے اس پہلے جمعۃ المبارک کی برکت سے اللہ ہم سب کے رزق میں برکت، کاروبار میں وسعت اور گھروں میں سکون عطا فرمائے، آمین۔ اس ویڈیو کو اپنے ان ساتھیوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو واقعی اپنی زندگی میں کچھ بڑا کرنا چاہتے ہیں۔ نیچے کامنٹس میں آمین ضرور لکھیں، کیونکہ جانے کس کی زبان سے نکلی ہوئی دعا ہم سب کی زندگی بدل دے۔ جزاک اللہ خیر۔
اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالی آپ سب کو خوش اور آباد رکھے, ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور اپنے اس چینل کا بھی, اپنے بھائی کو بھی اپنی خصوصی دعاؤں اور اپنے دل کے کسی کونے میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.